अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हाल बेहाल से मोहतरम हुसैन। हमारे आजकल माशरे में बल्कि पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो तालीम एक फैशन बन के रह गया है। जिस तरह से देखा जाए कि अगर गरीब का बच्चा है तो वो प्राइवेट स्कूल्स में दाखिल नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि उधर के जो अखराजात हैं वो एक मिडिल क्लास फैमिली का बंदा या मिडिल क्लास फैमिली का आदमी बर्दाश्त नहीं कर पाता। उसकी मजबूरी है कि उसको अपने बच्चों को भी जो है अच्छी तालीम दिलानी है ताकि वो माशरे में अपना किरदार अदा कर सके, पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर सके, पाकिस्तान की तरक्की के लिए बहुत से इकदामात कर सके पाकिस्तानी तरक्की के लिए। उसके लिए हमारे पास दो तबके हैं। एक तबका आ जाता है एक मिडिल क्लास फैमिली का, जिसके पास मुश्किल से ही गुजारा होता है अपने घर के अखराजात पूरे करने के लिए, और फिर उसके बाद उसके बच्चों की तालीम पे उसको गौर करना पड़ता है। इसके बाद हमारे पास आ जाता है, इससे थोड़ा सा अपर लाइफ में अपर क्लास में चला जाए तो हमारे पास मौजूद हैं जी कुछ बेहतर फॉरेन कंट्री से पढ़े लिखे लोग जो कि चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है पाकिस्तान की स्टडी को छोड़ के आउट ऑफ कंट्री में स्टडी करे। इसी हवाले से हमने आज एक मौजू रखा है तालीम पर। जैसा कि कहा जा सकता है कि प्राइवेट सेक्टर्स में तालीम इतनी महंगी हो चुकी है कि आम मिडिल क्लास आदमी अपने बच्चे को अच्छी तालीम दिलाने के लिए उस तरफ अगर रुख करता भी है पर वो उसको जारी नहीं कर पाता। और गवर्नमेंट अदारे हमारे हैं जहाँ पे बच्चों को पढ़ाना एक ऐसा समझा जाता है कि जैसे एक बहुत लो क्लास का बंदा है गवर्नमेंट के अदारे में पढ़ रहा है। इस तरह से हमारे पास एजुकेशन के हवाले से जो प्राइवेट सेक्टर है उनके अखराजात इतने ज़्यादा होते हैं कि एक आम आदमी उसको अफोर्ड नहीं कर पाता। आज इसी पे हम बात करने के लिए हमारे पास एक सोशल वर्कर शाहबीर जाफरी आज इसी पर बात करने के लिए हमारे पास सोशल वर्कर हैं शाहबीर जाफरी साहब। आइए इनसे बात करते हैं और इनके इजहार ख्याल पे गौर करते हैं कि इनका क्या कहना है इसके मुताबिक कि ये इस पे कैसे रोकथाम किया जाए और इसके अंदर कैसे हम आवाम के अंदर शऊर पैदा कर सकते हैं कि जो गवर्नमेंट अदारों में तालीम दी जा रही है वो भी एक जेन्युइन तालीम है जो कि आज से पहले होती हुई थी। आजकल तो एक फैशन बन गया है, ट्रेंड बन गया है कि मेरा बच्चा फलां स्कूल में जाता है, फलां स्कूल में जाता है। एक स्टेटस बन गया, स्टेटस बिल्ड हो गया है। उस स्टेटस को खत्म करने के लिए गवर्नमेंट अदारों में बहुत से इकदाम किए भी जाते हैं पर वो वक्ती तौर के लिए किए जाते हैं, वक्ती तौर के लिए उनके ऊपर अमल दरामद किया जाता है। इसी के हवाले से आज हमारे पास जो हमारे मेहमान हैं उनसे हम बात करते हैं। जी शाहबीर, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत करम है जी। आजकल क्या हो रहा है फिर? जी मैं सोशल वर्कर हूँ और इसी पे काम कर रहा हूँ कि जो पाकिस्तान में इलिटरेसी है, बिल्कुल गुर्बत नाखवानदगी है, उस पे काम कर रहा हूँ कि ये हमारे जो तालीम में बहुत फुकदान है, तालीम का फुकदान बढ़ चुका है, बिल्कुल फुकदान बढ़ चुका है। तो उस पे काम कर रहा हूँ कि ये क्यों है और इसका हल क्या है। जी बिल्कुल। हमारे यहाँ पर 4 किस्म की तालीम हो जाती है जी। एक तो मदरसे की हो जाती है और एक दीनी तालीम जिसे बोला जाता है, एक प्राइवेट जरूरी है, वो भी जरूरी है, लेकिन उसको हमारे माशरे में बहुत कमतर समझा जाता है। जाहिर बात है वो एक स्टेप बन जाते हैं कि वो तालीम सबसे कम है और गवर्नमेंट की जो तालीम है वो उससे ज़्यादा है, और जो इदारे हैं प्राइवेट वो उससे ज़्यादा है, और उससे भी एक हाई लेवल इदारे होते हैं वो तो किसी के वो सिर्फ जो अमीर हजरात हैं उनके सिर्फ अफोर्ड में होते हैं, अफोर्डेबल, बिल्कुल वही बर्दाश्त कर सकते हैं। और वहाँ पे भी इस तरह से आपको देखने को मिलता है कि जो निसाब वो पढ़ा रहे हैं उसके अंदर इतना वो किताबों को उन्होंने हाई किया होता है, किताबों के रेट्स और जो छोटे छोटे अखराजात होते हैं उसके ऊपर माँ बाप परेशान हो जाते हैं।
جو مڈل کلاس کا ماں باپ وہ پھر اپنے بچوں کو یہی کہتا ہے کہ یار اس کو یہاں سے ہٹا کر کسی گورنمنٹ ادارے میں داخل کروایا جائے، کیونکہ ہمارے کچھ ایسے پبلشرز ہیں جو کہ بہت مہنگی ایک سیٹ ہوتا ہے کتابوں کا، اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں اسکولز، جو نجی اسکولز ہیں، پرائیویٹ اسکول جو ہیں، ان کے ساتھ وہ ایک ایگریمنٹ تیار کر لیتے ہیں کہ آپ ہماری پبلش کی ہوئی کتابیں اپنے اسٹوڈنٹس، اپنے جو ہے بچے اسکول کے اندر ان کو یہ پڑھائیں، تو اس کے اوپر ہم آپ کو اتنے % کے حساب سے چھوٹ دے دیں گے، جسے بولا جاتا ہے ڈسکاؤنٹ۔ ایک تو ان کی بھی پبلسٹی ہوتی ہے، دوسرے نمبر پہ ان کا جو یہ ہوتا ہے کہ جی ان کی ایک کاروباری لحاظ سے دیکھا جائے تو ان کے ساتھ کافی ہائی لیول پہ وہ کاروبار اس چیز کا کریں، تو یہ چیز ختم ہونی چاہیے۔ اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں، کیا اقدام ہوں گے کہ یہ چیز ختم ہو جائے، پر اس کے لیے ہماری گورنمنٹ کو کیا کرنا ہوگا؟ ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ دینی اور دنیاوی دونوں تعلیموں کو ساتھ لے کے چلے۔ بے شک، بالکل، جیسا سے ابھی وزیر اعظم عمران خان نے شامل کیا، بالکل، کہ قرآن پاک کا تعلیم، جی بالکل۔ تو اگر یہ کام نہیں ہوگا تو ہمارے جو معاشرے میں نظریات کا تصادم ہے، بالکل، جو مدرسے کے پڑھتے ہیں یا گورنمنٹ اسکول میں پڑھتے ہیں وہ ہائی اسکول والوں بچوں میں سے بہت تصادم ہے نظریات میں، ایسی ہے، ان کے نظریات نہیں ملتے، جس کی وجہ سے پاکستان ترقی نہیں کر رہا۔ پاکستان ترقی کا تو ایک الگ چل جاتا ہے نا، ایک الگ میٹر ہے، بٹ ہمارے نوجوان نسل ایسی ہے، وہ ہمارا اثاثہ ہے، کل اثاثہ ہے، اس کے اوپر جیسا کہ غور کر رہی ہے ابھی حکومت، جیسا دیکھا جا سکتا ہے کہ نوجوان اسکیم اور یہ کچھ ایسے پورٹلز عمران خان صاحب نے ہماری عوام کے لیے، ایک نوجوان کے لیے متعارف کروایا، جی بالکل، بٹ اس پہ عمل درآمد کہیں پہ ہمیں نظر نہیں آ رہا، یہی وجہ ہے۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ ہمارے اداروں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، جو بندے پرانے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جو نئے بھی آ رہے ہیں، لیکن وہ کام اس صحیح طرح نہیں کر رہے، اس لیول کا کام نہیں ہو پا رہا۔ گورنمنٹ بہت سے اقدامات کرتی ہے اس کو جاری رکھنے کے لیے، بہت سے اس کو جو ہے مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے، پر اس پہ عمل کرنا تو ہماری ذمہ داری ہے، آپ کی، ہماری، کہ اگر ایک قانون نافذ ہو گیا ہے ایک چیز پہ، اس کو ہم لے کے چلیں، نہ کہ یہ دیکھیں کہ یہ چند دن کی ایک بات ہے، یہ چند دن تک گرم رہے گی، سرگرم رہے گی، تو بعد میں ختم ہو جائے گی۔ یہ تو حکومت کو چاہیے نا کہ اگر ہماری جو گورنمنٹ اسکول ہیں اس میں تعلیم ہائی کر دے، تعلیم ہائی کر دے، بالکل، تعلیم اس میں اچھی ہوگی تو غریب کو ایک معیار پیدا کر دے، کہ تاکہ نظریے ایک جیسے ہو جائیں۔ جی بالکل، ایک تعلیمی نظام ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے اس کے اوپر کی تھی غور، انہوں نے یہ بھی بیان کیا تھا کہ ایک ہی تعلیمی نظام ہوگا ہمارے معاشرے میں، نہ اس کے اندر گورنمنٹ لیول کا ایک تعلیمی نظام ہوگا جہاں پہ غریب اور امیر کا ہر ایک کا بچہ جو ہے وہ مساوات، ایک رویانہ روی ہوگی اس کے اندر، اور یہ بہت اچھی بات ہے، پر یہ تقریباً اس پہ عمل درآمد بہت جو ہے نا تاخیر کا شکار ہے، اس پہ ہمیں کچھ سوچنا چاہیے، بحثیت قوم ہمیں بھی اس پہ عمل کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے۔ جس تعلیم کی ہم بات کریں جو آج سے پہلے وقتوں میں ہوتی تھی، وہ تعلیم تو میرے خیال سے ختم ہوتی جا رہی ہے، ختم ہو رہی ہے، یہ صرف ایک شو بازی کے طور پہ دکھایا جاتا ہے کہ جی میرا بچہ فلاں اسکول میں پڑھ رہا ہے، فلاں لیول کی یونیورسٹی میں، وہ صرف وہ پیسے دے کے ڈگری حاصل کرنے کا، اب نہیں رہ گیا، جی۔ اور جب نوکری کی بات آتی ہے تو جب وہ جاتے ہیں کسی ادارے میں تو وہاں پہ بھی ان کو رشوت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کچھ مرحلات ایسے ہوتے ہیں کہ جو امیر تو افورڈ کر لیتا ہے، جو ایک قابل بچہ ہے، جو ایک محنت کر کے مزدوری کر کے پڑھ جی بالکل، یہی بات میں کہنا چاہتا ہوں، میرٹ جو ہے وہ پاکستان میں نظام ہے تھا، پر اب وہ اس کے اوپر کوئی غور و فکر نہیں ہے۔ تو آپ اس کے حوالے سے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ ایک بحیثیت پاکستانی یا میں ہوں، ہمیں کیا چاہیے ایک عام آدمی کو کہ وہ اس فقدان کو کیسے ختم کرے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جو ہے اپنی ذمہ داری سے اپنے نظام گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان کے اندر بچوں کو تعلیم دلوائیں، تعلیم گورنمنٹ کرے گی، تعلیم بالکل تعلیم گورنمنٹ کر بھی رہی ہے، بٹ وہاں پہ لوگ جانا کہ ایک انسلٹ فیل کرتے ہیں کہ ہم بھی پڑھے ہیں گورنمنٹ کے اداروں میں، آپ بھی پڑھے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ کس لیول کی جو ہے وہ اسٹڈی کی کروائی جاتی ہے، تعلیم دی جاتی ہے۔ اس کے برعکس ہم یہ بات کرنا چاہتے ہیں آپ سے کہ اب جس طرح سے دیکھا جا رہا ہے ایک لیول کی جو تعلیم ہوگی اس کے اندر کافی حد تک جو ہے ایک عام آدمی کے بچے کو
वही लेवल की तालीम मिलेगी जो एक हाई स्टैंडर्ड के प्राइवेट स्कूल को या प्राइवेट यूनिवर्सिटी को दी जा रही है, ताकि वो मुल्क के अंदर एक अपना मुकाम पैदा कर सके। उसको भी पता हो कि मुल्क के अंदर रहकर किस तरह से हमने फेस करना है। बाहर जो जाते हैं सब, बाहर जाने की बजाय वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद रह के बहुत सारी तरक्की के मौके पैदा कर सकते हैं। उनके लिए तो तरक्की के मौके पैदा कर रही है, हुकूमत इस पे इक़दाम कर रही है। हुकूमत ICT को भी इसमें दाखिल कर रही है, जिससे हमारे इदारे और भी बेहतर हो रहे हैं। और हुकूमत ने तो वेबसाइट भी बनाई है जिसपे अब तलबा जो अगर बिल्कुल नहीं अफोर्ड कर सकते तालीम, वो वेबसाइट्स पे फ्री भी हासिल कर सकते जी। उसके लिए एक ऑनलाइन जो है एक कर्जे की स्कीम भी हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो है शुरू की थी। तो वो कारोबारी लिहाज से देखा जाता है उसको, कि जो कर चुका है, बैचलर कर चुका है नौजवान, वो हमसे कर्जा ले और थोड़ा सा अपना कारोबार स्टार्ट करे, ताकि उसको जो है नौकरी की किल्लत ना महसूस हो, ताकि वो अपना जो टैलेंट है, जो अपना उसका आइडिया है, उसको जो है उसके ऊपर वर्किंग करे और उसको लेकर चले। इससे काफी हद तक जो है बेहतर होगा। जी बहुत शुक्रिया आपका शबीर जाफरी, हमारे साथ रहने का, आपके खसूसी वक्त में से हमें थोड़ा सा वक्त देने का बहुत शुक्रिया। हम आपके लिए दुआ को हैं कि जिस लिहाज से आप सोशल वर्कर के हिसाब से आप एक तरीक़ेकार अपनाया हुआ है कि जो आपसे इक़दाम होते हैं इस हवाले से, एजुकेशन सिस्टम के हवाले से, आप ना होने से बेहतर है कि आप कुछ ना कुछ कर रहे हैं। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपके ताउन का, हमारे साथ रहने का। ये था हमारा आज का प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। बात होगी आपसे कल इंशाल्लाह। जिंदगी रही, अल्लाह हाफ़िज़।